हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बीवी को 3 जगहों पर कभी अकेला मत छोड़ना। नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसी 3 जगहों के बारे में बताया कि जहां अपनी बीवी को अकेला कभी नहीं छोड़ना चाहिए, और अगर कोई शख्स इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला छोड़ देता है तो बहुत पछताता है। ये 3 जगह कौन सी हैं ये भी आपको बताएंगे, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि अगर कोई लड़की ये चाहती है कि वो अपने शोहर के दिल पर राज करे तो इसके लिए 10 कीमती बातें बताएंगे। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में अपनी बीवी के साथ हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, ए अमीर अल मोमिनीन, ये मेरी बीवी है और ये मुझसे बहुत मोहब्बत नहीं करती और मेरी कोई बात नहीं मानती। इसको मैं जो हुक्म देता हूँ ये इसको तस्लीम नहीं करती। ए अमीर अल मोमिनीन, ऐसा क्यों होता है? इस शख्स के सवाल पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी तुमसे बेपनाह मोहब्बत करे, तुम्हारी बीवी सिर्फ तुम्हारी बनकर रहे, तो इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला कभी ना छोड़ना, वरना तुम पछताओगे। ये सुनकर वो शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, वो जगह कौन सी हैं जहाँ बीवी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, पहले नंबर पर बीमारी की हालत में, क्योंकि जब बीवी बीमार होती है तो सबसे ज़्यादा अपने शोहर की तवज्जो की इसको ज़रूरत होती है। बीवी जब दुखी और परेशान होती है, इनको अपने शोहर की ज़रूरत होती है, क्योंकि बीवियों की दुनिया बहुत छोटी हुआ करती है। इनकी दुनिया शोहर से शुरू होकर शोहर पर ही ख़त्म होती है। अपनी बीवी को कभी भी अकेला ना छोड़ना। हमेशा ये बात याद रखिएगा, कभी भी किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेला ना छोड़ना, वरना तो बाद में बहुत पछताओगे। क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब मर्द और गैर औरत तन्हाई में मिलते हैं तो इनके बीच में तीसरा शैतान होता है, और शैतान तो इंसान का खुला दुश्मन है। जब साथ देने वाला साथी खुद इसके घर वालों के सामने अपने घर वालों में हमेशा अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने का कोई मौका हाथ से ना जाने देता। नाजरीन, अक्सर ख़वातीन ये शिकवा करती हैं कि इनके शोहर इनसे मोहब्बत नहीं करते, इनके शोहर इनकी कोई भी बात नहीं मानते। तो अपने शोहरों को अपने काबू में करने के लिए अक्सर ख़वातीन जो गलती कर बैठती हैं, वो ना सिर्फ इनकी ज़िंदगी तबाह करता है बल्कि इनके पूरे घर वालों की ज़िंदगी भी तबाह कर देता है। अपने शोहर को अपने काबू में करने के लिए आमिल बाबा के पास जाती हैं, और जहाँ से ना सिर्फ वो अपनी इज्जत बल्कि अपने ख़ानदान की इज्जत को दांव पर लगा देती हैं। और ख़वातीन ऐसी बातें करती हैं कि इनका शोहर इनकी रहे। ये बस ऐसी बातें हैं कि जिनकी वजह से वो शोहर के दिल पर राज करेंगी और इनके शोहर इनसे सच्ची मोहब्बत करते रहेंगे। सबसे पहले कि अपने घर वालों के सामने कभी अपने शोहर की बुराई ना करें। अपने घर वालों से यानी अपने माँ बाप से या बहन भाइयों से अपने शोहर की कोई बुराई करती है या अपनी सहेलियों में बैठकर अपने शोहर की बुराई करती है, तो ऐसी बातें शोहर के लिए बासे शर्मिंदगी होती हैं। इसलिए ख़वातीन को चाहिए कि कभी भी अपने घर वालों के सामने अपने शोहर की कोई बुराई ना करें। और ऐसे ही ख़वातीन को अपनी तारीफ़ सुनना होता है, तो मर्द हजरात को भी अपनी तारीफ़ सुनना अच्छा लगता है। इसलिए ख़वातीन को चाहिए कि वो अपने शोहरों की हमेशा तारीफ़ करें, अच्छे लफ्ज़ों में याद करें। इसके अलावा अगर आपके सामने आपके शोहर की कोई बुराई करता है तो इसे हरगिज़ ना सुने और इसे ऐसा करने से गुरेज करें। ऐसा करने से शोहर के दिल में बीवी की मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके बाद वो इसका गर्विदा बनाने के लिए अगला नंबर है, शोहर खाने पीने के लिए अच्छी से अच्छी चीज़ बनाए, इसके खाने पीने का ख्याल रखें। जो चीज़ें इसको खाने में पसंद हैं इसकी पसंद की चीज़ें बनाएं, क्योंकि अगर किसी खातून को खाना बनाना अच्छा आता है तो इस बात पर इसका शोहर फ़ख्र करता है, और ये शोहर चाहता है कि इसकी बीवी
اس کے لیے کوئی ایسی چیز بنائے جو اس کو بہت پسند ہو۔ شوہر جب شام کو تھکا ہارا گھر آتا ہے تو خواتین اگر ان کے لیے اچھا کھانا بنائیں گے، فریش ہوگا اور گھریلو نچاکیاں پیدا نہیں ہوں گی۔ اس طرح سے شوہر اور بیوی دونوں میں محبت اور زیادہ بڑھے گی۔ چوتھے نمبر پر تمام خواتین کو یہ چاہیے کہ وہ ہر بات پر طنز نہ کریں بلکہ ہر بات پر خوش ہونے کی کوشش کریں۔ شوہر اپنی بیوی کی خوشی کے حصول کی خاطر جو بھی کرتا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی اس خوشی کو اچھا سمجھے، اس کی تعریف کرے۔ پانچویں نمبر پر خواتین کے لیے یہ نصیحت ہے کہ وہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ عموماً ایسا دیکھا جاتا ہے کہ جو شوہر کو جو بات پسند نہیں ہوتی اگر وہ خواتین کرتی ہے تو گھریلو ناچاکیاں ہوتی ہیں۔ خواتین کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے شوہر کو کون سی بات اچھی لگتی ہے اور کون سی عجیب بات اچھی نہیں لگتی۔ کچھ ایسے مرد ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو اپنی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں جانے دیتے۔ انہیں بھی ایسا چاہیے کہ تمام خواتین کو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے نہیں نکلنا چاہیے۔ اس کے علاوہ دیگر معاملات میں بھی ہمیشہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ ناظرین، زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، کبھی اچھے دن تو کبھی برے دن۔ اس لیے سب سے اچھی بیوی وہ ہوتی ہے جو اپنے شوہر کا مشکل وقت میں ساتھ دیتی ہے۔ جب شوہر کی کمائی اچھی ہو تو ہر بیوی ہی ساتھ دینے کے لیے رضا مند، لیکن جب شوہر پر مشکل وقت آتا ہے، ایسے وقت میں جو بیوی ساتھ رہتی ہے یقیناً وہ شوہر کے دل پہ راج کرتی ہے، کیونکہ شوہر محسوس کرتا ہے کہ ایسے وقت میں کہ جب سب اپنے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں تو اس کی بیوی ساتھ ہے، تو یقیناً اس سے بہتر اس کے لیے کوئی اور رشتہ نہیں ہو سکتا۔ اگلی اور بہت اہم بات یہ ہے کہ جو خواتین عموماً یہ شکایت کرتی ہے کہ ان کے شوہر حضرات دوسری خواتین میں دلچسپی لیتے ہیں، تو ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے بن سمر کر رہے گی۔ شام کو جب شوہر کام سے واپس آئے تو ایسا نہ ہو کہ بکھرے بالوں میں گندے کپڑوں کے ساتھ ان کا استقبال کرے۔ صاف ستھرا لباس پہن کر بن سمر کر اپنے شوہر کا مسکراتے ہوئے استقبال کرے۔ یہ کام جو خواتین کرتی ہیں اپنے شوہروں کے دلوں پہ راج کرتی ہیں، کیونکہ ہر شوہر چاہتا ہے اس کی بیوی صرف اسی کے لیے تیار ہو، اسی کے لیے بنے سنورے۔ لیکن عموماً خواتین یہ غلطی کر جاتی ہیں کہ وہ جب گھر سے باہر کہیں جاتی ہیں تو پھر بھرپور طریقے سے تیار ہو کر جاتی ہیں، لیکن گھر میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بن سمر کر نہیں رکھتی۔ اور یہی وہ وجہ ہوتی ہے کہ جب ان کے شوہر کسی اور لڑکی میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر والوں کی بہت عزت کریں، اپنے شوہر کے بہن بھائیوں کی، ان کے ماں باپ کی عزت کریں، احترام کریں، ان کی خدمت کریں۔ یہ وہ کام ہوتا ہے جو مرد کے دل کے اندر اپنی بیوی کی قدر، اہمیت، عزت کو بڑھا دیتا ہے۔ 9ویں نمبر پر ایک بہت اہم بات جو خواتین اپنا لے تو اپنے شوہر کو اپنا گرویدہ بنا سکتی ہیں، وہ یہ کہ جب ان کا شوہر کبھی مشکل میں ہو، کسی تکلیف میں مبتلا ہو، غم میں مبتلا ہو، تو ایسے وقت میں اپنے شوہر کا بھرپور خیال رکھیں، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھیں تاکہ وہ جلد صحت مند ہو جائے اور بھرپور طریقے سے اپنی زندگی کو آپ مل کر جئیں۔ نمبر 10، ایک گھر میں رہتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کبھی کبھار کسی بات پر ناراضگی ہوئی ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو بھی جاتا ہے، تو ایسی کسی بات کو کبھی تیسرے شخص کے ساتھ شیئر نہ کریں اور اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں۔ یاد رکھیں گھر میں بچے موجود ہیں تو ان کے سامنے بھی آپس میں اس طرح کی کوئی لڑائی جھگڑے کی بات نہ کریں، کیونکہ اس چیز سے بچوں پر برا اثر پڑتا ہے اور پھر اسی وجہ سے بہت سارے ایسے والدین ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کی اچھی طرح سے تربیت نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ اہم باتیں، اگر خواتین ان پر عمل کرتی ہیں تو اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہیں۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہم سب کو اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔